4500 साल पहले जमीन पर तामीर किए जाने वाले मौजज़े इजिप्ट पिरामिड्स को आखिर कैसे और क्यों कर तामीर किया गया। कैसे भारी पत्थरों को इस मौजज़े की तामीर में इस्तेमाल किया गया कि यह कदीम तरीन तामीर तमाम मौसमों को झेलते हुए आज भी जूं की तूं जमीन पर कायम और दायम है। 6 मिलियन टन वजनी इजिप्ट पिरामिड्स का मुआजना अगर दौरे हाजिर की सबसे ऊंची बिल्डिंग यानी बुर्ज खलीफा जिसका वजन लगभग 5 लाख टन है उससे अगर किया जाए तो ये उसे बहुत पीछे छोड़ देती है। हमारी आज की वीडियो में खुशामदीद। यूं तो मिस्र बहुत सारी मिस्ट्रीज से भरा हुआ है, मगर सबसे हैरान कर देने वाली मिस्ट्री इजिप्ट पिरामिड्स ही है, जो कि हिस्टोरियंस के दिमागों को तहकीक के बाद मजीद उलझा देती हैं। ये मिस्री अहराम अपनी पूरी आबोताब और मजबूती के साथ आज भी मिस्र के शहर गीजा में मौजूद हैं। पिरामिड्स के ये पुरअसरार ढांचे अपने अंदर बहुत से पुरअसरार राज दफन किए हुए हैं, जिनसे पर्दा उठाने के लिए दुनिया के माहिर और काबिल तरीन लोगों की जानिब से तारीखी कोशिशें की गईं, मगर इन पिरामिड्स में छुपे राजों से पर्दा ना उठाया जा सका। इस मिस्ट्री को हल करने के लिए सर तोड़ कोशिशें की गईं कि आखिर इन 480 फीट की बुलंदी के हामिल तिकोनी ढांचों को किसने तामीर किया। इन तामीरात का ताल्लुक इंसानों से है या फिर वाकई इनके पीछे एलियंस का हाथ है। आज की इस दिलचस्प वीडियो में हम आपको मिस्ट्री ऑफ पिरामिड्स के मुतालिक आज तक के किए जाने वाले अहम इंकशाफात के बारे में बताने जा रहे हैं, जिनसे आप अभी तक ना वाकिफ थे। मगर आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस करते जाएं, ताकि मजीद इस किस्म की इंफॉर्मेशन और फैक्ट से भरपूर वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको बर वक्त मिलते रहें। दोस्तों, मिस्र के तकरीबन 138 पिरामिड्स लगभग 4500 साल पुराने बताए जाते हैं, मगर इन सब में मिस्री शहर गीजा के हैरानकुन पिरामिड्स एक खास मकाम रखते हैं। इन पिरामिड्स में दी ग्रेट पिरामिड्स ऑफ गीजा के नाम से मशहूर सबसे बड़ा पिरामिड अजीबो गरीब पुरअसरारियत का हामिल है। ग्राम हैनकॉक की पेश करदा थ्योरी के मुताबिक 11400 BC में ओरियन कॉन्स्टेलेशन के 3 स्टार से मैच करके बनाए गए, मगर एंशिएंट इजिप्शियन सिविलाइजेशन के वजूद का कोई सबूत नहीं मिलता। जमीन के लेजर लेवलिंग सिस्टम को बगैर एक्यूरेट साइज के बिल्कुल ठीक मालूम कर लेना चौंका देने वाला है। तहकीक के मुताबिक 13 एकड़ जमीन पर वाक़े इस पिरामिड की तामीर में तकरीबन 23 लाख पत्थरों को इस्तेमाल किया गया है, जिनमें से हर एक पत्थर का वजन 50 टन के करीब बताया जाता है, जबकि तमाम दीवारों की लंबाई बिल्कुल एक जैसी यानी M230 है। कमोबेश 60 टन वजनी इस ग्रेट पिरामिड्स ऑफ गीजा के अलावा इतराफ में दीगर छोटे छोटे पिरामिड्स भी मौजूद हैं। ज़माने कदीम के इंसानों के औजारों से नावाकिफियत के बावजूद इन 50 टन वजनी पत्थरों को किसकी मदद से और कैसे तराशा गया होगा, कैसे इन्हें लेवल किया गया होगा और किस चीज की मदद से इन्हें 480 फीट की बुलंदी तक ले जाया गया होगा। दोस्तों, हिस्टोरियंस की अनथक मेहनत के बाद कुछ ऐसी तहकीकात सामने आई जिनके मुताबिक इनकी तामीर करने वाले अफराद ने सबसे पहले एक ऐसी जगह का इंतखाब किया जो इस काबिल थी कि इतने टन वजन को बर्दाश्त कर सके, मगर बगैर कंपास के सही सिमत का तयन आखिर कैसे किया गया। तो इस पर तहकीककारों का कहना था कि उस दौर के इंजीनियर्स ने रात के वक्त आसमान पर चमकने वाले पोलर स्टार्स की मदद से इस पिरामिड के इतराफ को मार्क किया और यूं उन्होंने कंपास को इस्तेमाल किए बगैर दुरुस्त सिमत को जान लिया। मगर चूंकि उस दौर में ट्रांसपोर्ट का नामो निशान मौजूद न था, तो किस तरह बगैर ट्रांसपोर्ट सिस्टम के इतने टन वजनी पत्थरों को दूर दराज से उठाकर तामीरी मकाम तक पहुंचाया गया होगा, जिसका जवाब रिसर्चर्स ने कुछ यूं दिया है कि इन भारी भरकम पत्थरों को कई हजार मजदूरों ने मिलकर मुख्तलिफ मकामात से इस तामीरी मकाम तक पहुंचाया था, जबकि उनमें से कुछ पत्थरों को कश्तियों के जरिए मुंतकिल किया गया था। टारोट ग्रीक हिस्टोरियन के मुताबिक इस काम को कम से कम 4 लाख मजदूरों की मदद से सर अंजाम दिया गया, जिसके नतीजे में इस तामीराती मौजज़े को 3 महीने के कम अरसे में ही तामीर कर लिया गया
اور یوں ان کی تعمیر کے متعلق ایک لمبی بحث چھڑ گئی۔ جاپان کی ایک نامور کنسٹرکشن کمپنی نے 1996 میں اس معاملے کو سلجھانے کی کوشش کی، کیونکہ ہر بلاک کا وزن 2.5 ٹن تھا۔ تو تحقیق کے بعد یہ حقیقت سامنے آئی کہ ایک بلاک کو اٹھانے کے لیے 18,000 لوگ درکار تھے، اور یوں ثابت ہوا کہ ان پیرامڈز کی تعمیر میں ایک بہت بڑی تعداد میں لوگوں نے حصہ لیا۔ ان پیرامڈز کی تعمیر میں مصر کے قدیم لوگوں کی شمولیت کا ذکر ہونے لگا، حالانکہ مصر کی تاریخ اس معاملے میں کوئی خاص معلومات فراہم نہیں کرتی، لیکن پھر بھی ریسرچرز کے مطابق اس فن تعمیر کو سر انجام دینے والے مصری ہی تھے، کیونکہ ان پیرامڈز کی تعمیر میں رولرز، پولی سسٹم اور سلیجز کا استعمال ہوا تھا، اور ان چیزوں کو بنانے اور استعمال کرنے والے یہی قدیم مصری لوگ تھے۔ مصری تاریخ کے مطابق انہیں فرعون بادشاہوں کے مقبرے تصور کیا جاتا ہے، مگر یہ انکشاف اس دعوے کی مکمل نفی کرتا ہے کہ ان پیرامڈز میں ایک بھی ممی کی موجودگی کا پتہ نہیں چلا، جبکہ ان کے مقبرے ہونے کی صورت میں وہاں کسی نہ کسی ممی کا پایا جانا ضروری تھا، بلکہ تمام ممی مصری اہرام کی بجائے پیرامڈ سے 500 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ایک وادی میں پائی گئی۔ نہ ہی ان تکونی عمارتوں پر کسی قسم کا نقش و نگار موجود تھا جو ہمیں ان کو تعمیر کرنے والوں کی ثقافت کا پتہ دے سکے۔ بہرحال یہ بظاہر بے مقصد نظر آنے والی عمارتی ڈھانچے نہ تو کوئی قدیم عبادت گاہ تھے، نہ ہی مقبرے، اور نہ ہی یہاں کسی قسم کی بت پرستی کے آثار ملے۔ مگر کچھ نئی تحقیقات نے اس معاملے میں ہلچل مچا دی جب ریسرچرز کی جانب سے ایک ریکارڈنگ کیمرہ کو مصری اہرام کے اندر داخل کیا گیا، مگر یہ کیمرہ اپنے سامنے ایک بڑی پتھریلی سلیب کے آ جانے کی وجہ سے کچھ بھی کیپچر نہ کر سکا، جس کے بعد کیمرے کے آگے ایک ڈرل مشین کو اٹیچ کر دیا گیا اور اسے ایک مرتبہ پھر سے پیرامڈز کے اندر داخل کیا گیا۔ یہاں ریسرچرز کو کامیابی ملی اور ڈرل مشین کیمرے کے لیے پتھریلی سلیب میں سے راستہ بنانے میں کامیاب ہو گئی۔ اس کے بعد کیمرے کی آنکھ نے جو کچھ دیکھا وہ چونکا دینے والا تھا، کیونکہ وہاں ایک چیمبر موجود تھا جس کی دیواروں پر کسی قدیم زبان میں کچھ تحریر تھا، اور اس میں ایک قبر نما بلاک پایا گیا۔ اس تمام منظر کو دیکھنے کے بعد تمام ریسرچرز کا دھیان یکدم نکولا ٹیسلا کے پیرامڈز کے متعلق پیش کردہ نظریے کی جانب گیا، جو کہ فزکس کے قوانین پر پورا اترتا تھا، مگر اس نظریے کو سائنس میں کوئی خاص مقام نہیں ملا اور اسے رد کر دیا گیا۔ مگر سیکریٹ چیمبر کے نام سے مشہور اس چیمبر کی موجودگی نے اس کے نظریے کو درست ثابت کر دیا۔ دوستو، ایجپٹ پیرامڈز کی ساخت، بناوٹ اور اس میں استعمال ہونے والے مٹیریل سے ظاہر ہوتا ہے کہ انہیں زمانہ قدیم کی کسی خاص سیویلائزیشن نے بنایا ہوگا جو کہ بہت ایڈوانس لیول کی تھی۔ ریسرچرز اس مسٹری کو تو حل نہیں کر پائے اور نہ ہی اس کے مقاصد کو جان سکے، مگر یہ اہرام دنیا بھر میں مقبولیت اور شہرت حاصل کرنے میں کامیاب رہے اور دنیا بھر سے ایک بڑی تعداد میں لوگوں کو اپنی جانب متوجہ کیے ہوئے ہیں۔ دوستو، آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بھرپور خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔